we start the topic of contribution Muslim scientists in the field of physics. Our first scientist is Abu Ali Hassan Ibn al-Haytham. He was a great scholar of physics, mathematics, engineering, astronomy, and medicine. He wrote many books on various subjects. His books on optics, Kitab al-Manazir, great famous and great reputation amongst scholars. He discovered the nature of light. He invented pinhole camera. He gave laws of reflections and he obtained image of sun eclipse. So अबू अली हैतम एक बहुत बड़े साइंटिस्ट थे मुसलमानों के. उन्होंने फिजिक्स में, मैथमेटिक्स में, इंजीनियरिंग में, मेडिसिन में बहुत सारा काम किया. उनकी बहुत सारी बुक्स थी जो उन्होंने लिखी थी. एक बुक किताबुल मनाजिर जो कि ऑप्टिक्स पर थी, वो उनकी बहुत ज़्यादा मशहूर हुई थी, बहुत फेमस हुई थी. उन्होंने नेचर ऑफ लाइट को भी डिस्कवर किया था. नेचर ऑफ लाइट को डिस्कवर किस तरीके से किया था कि उन्होंने बताया था कि जो लाइट है वो एक बेसिकली एनर्जी की एक फॉर्म होती है. इसके साथ साथ उन्होंने लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन भी दिए थे. पिन होल कैमरा भी फर्स्ट टाइम इब्नुल हैतम ने ही इन्वेंट किया था. इसके साथ साथ इब्नुल हैतम ने आई का स्ट्रक्चर जो दिया था, वो स्ट्रक्चर आज तक उसके अंदर किसी भी किस्म का कोई ऑब्जेक्शन नहीं, यानी इतने परफेक्ट उन्होंने आई का स्ट्रक्चर बताया था. इसके साथ साथ उन्होंने ये भी बताया था, उस वक्त उनके ज़माने में एक थ्योरी ये थी कि लाइट के बारे में कहा जाता था कि लाइट या किसी भी चीज़ को हम देखने के काबिल इस तरह होते हैं कि जब लाइट हमारी आँख में जाती है तो हमारी आई या हमारी आँख से रिफ्लेक्ट करने के बाद वो किसी ऑब्जेक्ट से पे जाती है. यानी जब रोशनी हमारी आँख में आती है तो वहाँ से वो रिफ्लेक्ट होकर किसी ऑब्जेक्ट पर जाती है, जिसकी वजह से हम किसी भी ऑब्जेक्ट को देखने के काबिल होते हैं. लेकिन इब्नुल हैतम ने इसको रिजेक्ट करते हुए कहा कि ऐसा नहीं होता, बल्कि जब लाइट किसी ऑब्जेक्ट पर डाली जाती है तो वो ऑब्जेक्ट उस लाइट को रिफ्लेक्ट करता है, और जिसकी वजह से वो रे हमारी आँख के अंदर आती है और हम किसी भी चीज़ को देखने के काबिल हो जाते हैं. तो इब्नुल हैतम ने ऑप्टिक्स पे बहुत ज़्यादा काम किया था और उनके काम को आज तक याद रखा जा रहा है. उन्होंने फर्स्ट टाइम सन एक्लिप्स के भी इमेजेस देखे, यानी उन्होंने अपने जो पिन होल कैमरा बनाया था उस कैमरे की मदद से सन एक्लिप्स को के इमेज को उन्होंने ऑब्ज़र्व किया था. इसके साथ साथ उन्होंने जो है रिफ्लेक्शन ऑफ लॉस भी फर्स्ट टाइम उन्होंने ही बताए थे. तो इब्नुल हैतम जो है एक बहुत बड़ा नाम ऑप्टिक्स में रखते थे और ये एक बहुत बड़े मुस्लिम साइंटिस्ट थे. और नेक्स्ट साइंटिस्ट इज याकूब इब्न इसहाक अल-किंदी. अल-किंदी ने भी बहुत ज़्यादा वर्क किया साइंस के अंदर, फिजिक्स के अंदर. ही प्रोड्यूस मैनी रिसर्च मोनोग्राफ on specific gravity and on tides. He explained musical notes on scientific ground and discovered a method to express the notes in terms of frequency. He worked in geometrical optics. He also discussed the nature of sound. यानी इन्होंने साउंड पे बहुत ज़्यादा वर्क किया था. उन्होंने इस साउंड को, म्यूज़िक को साइंटिफिक वे में डिस्क्राइब किया था, साइंटिफिक वे में इंट्रोड्यूस करवाया था. और उनके ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स को लैटिन यानी लातीनी ज़बान में भी ट्रांसलेट किया गया था. इसके साथ साथ उन्होंने जो म्यूज़िक है, म्यूज़िक को भी साइंटिफिक वे में बताया, यानी कि फ्रीक्वेंसीज के टर्म में उन्होंने इस म्यूज़िक को जो है वो डिफ़ाइन किया, या म्यूज़िक को फ्रीक्वेंसी के टर्म में एक्सप्लेन किया. नेक्स्ट साइंटिस्ट इज अबू रेहान मोहम्मद बिन अहमद अल-बैरूनी. अल-बैरूनी भी एक बहुत बड़े साइंटिस्ट थे. उन्होंने सर्कमफ्रेंस ऑफ द अर्थ जो मेजर करने का तरीका बताया. ही डिस्कस द मूवमेंट ऑफ द सन एंड द मून एंड द फेसेस ऑफ द मून एंड ऑल्सो द मूवमेंट ऑफ द प्लैनेट्स नॉन ऑफ, यानी उन्होंने सन और मून के मूवमेंट को डिस्कस किया, मून के फेसेस को जो है उसको भी डिस्कस किया,
اب پلانٹس کی موومنٹ کو بھی انہوں نے ڈسکس کیا. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے لانگیٹیوڈ اور لیٹیٹیوڈ فائنڈ کرنے کا بھی میتھڈ بتایا، اور انہوں نے جو ہے مختلف میٹرز کی ڈینسٹی کو بھی فائنڈ کرنے کا جو ہے میتھڈ فرسٹ ٹائم البیرونی نے ہی بتایا تھا. سو وی کین سے البیرونی از اے ویری گریٹ سائنٹسٹ آف مسلم. نیکسٹ سائنٹسٹ از ڈاکٹر عبدالسلام. ڈاکٹر عبدالسلام پاکستان کے شہر جھنگ میں پیدا ہوئے. وہ اپنے چائلڈہڈ سے ہی بہت انٹیلیجنٹ تھے. انہوں نے اپنی اسٹڈی انیشلی پاکستان میں اسٹارٹ کرنے کے بعد ہائر اسٹڈی کے لیے وہ یو کے چلے گئے، اور یہاں پر انہوں نے بہت سارا ورک پرفارم کیا. انہوں نے گرینڈ یونیفیکیشن تھیوری، یعنی ایک تھیوری تھی جو کہ آپ پلازما فزکس کے بارے میں تھی یا پلازما فزکس سے ریلیٹڈ تھی، جو کہ ڈاکٹر عبدالسلام نے اس پر ورک کیا، اور ان کے اس ورک پہ انہیں نوبل پرائز جو ہے فزکس کا نوبل پرائز 1979 میں ملا. انہوں نے پاکستان کے اندر بھی بہت کام کیا، اور ساتھ ساتھ انہوں نے ایک انٹرنیشنل تھیوریٹیکل فزکس کا ایک سینٹر قائم کیا، جہاں پہ مختلف سائنٹسٹ آ کے اپنا ریسرچ ورک پرفارم کرتے تھے. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایٹامک فزکس کے لیے ایک لیبارٹری بھی بنائی تھی، جہاں پر کہ ریسرچ ورک کیا جاتا تھا. تو ڈاکٹر عبدالسلام ایک بہت بڑے سائنٹسٹ ہیں پاکستان کے، کہ انہوں نے نوبل پرائز حاصل کیا. لاسٹ سائنٹسٹ از ڈاکٹر عبدالقدیر. ڈاکٹر عبدالقدیر بھی پاکستان کے بہت بڑے فیمس سائنٹسٹ تھے. انہوں نے جو ہے بہت ورک کیا پاکستان کے لیے، پاکستان کی ترقی کے لیے. انہیں ہلال امتیاز سے بھی نوازا گیا، یعنی انہیں ہلال امتیاز بھی دیا گیا. اور ان کا جو ہے ایک ورک جو تھا وہ یہ تھا سب سے اہم، کہ پاکستان کو نیوکلیر پاور بنانے میں انہوں نے بہت کردار ادا کیا. یعنی پاکستان کو ایک نیوکلیر اسٹیٹ بنانے میں ڈاکٹر عبدالقدیر خان کا بہت کنٹریبیوشن تھا. اس کے ساتھ ساتھ ہی ورک ایز این ایکسپرٹ ایٹ یونیکو انٹرنیشنل پلان ان ہالینڈ، یعنی ہالینڈ میں بھی انہوں نے اپنا ورک کیا تھا گورنمنٹ آف ہالینڈ کے ساتھ مل کر. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے پاکستان میں چشمہ کے مقام پر ایک نیوکلیر فزکس کی ایک انسٹیٹیوٹ بھی قائم کیا ہے.